रसूल अल्लाह, नारे हैदरी, या अली, नारे तहकीक। मेरे मुस्तफ़ा के कुरान का इजाज़ है कि अगर इसे काफिर भी पढ़े तो कुरान अपने सीने में घर बना लेता है, कुरान उसे सीने में जगह दे देता है। तो ये कुरान करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इजाज़ है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया। जो लोग कुरान पढ़ते हैं वो अदम ने बड़ी मज़े की बात की थी, हमारा हाल वैसे ही है। अदम कहता है कि मैं तो मेकश हूँ, मेरे हाथ में है बोतल। वो कहता है मैं तो शराबी हूँ, मेरे हाथ में तो शराब ही अच्छी लगती है। कहता है मैं तो मेकश हूँ, मेरे हाथ में है बोतल। अरे तू तो मोमिन है, तेरे हाथ में कुरान होता और अपने पढ़ने को मंगा ली तूने लंदन से किताब, घर हमसाए से तूने कुरान भी मंगाया होता। अलमारियों में पड़े हुए माशाअल्लाह, अलमारियों में पड़े हुए कुरान पढ़ने वालों का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन कोई भी कुरान को खोलने के लिए तैयार नहीं है। शायद आपको मेरी बात की समझ सही आ रही है, मेरा अंदाज़ आता है। मैं ज़्यादा लच्छेदार नहीं, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि जितने मिनट भी बोलूँ आप लोगों की दिलों में मेरी बात उतरे। तो ये जो कुरान करीम का रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नूर दिया है। हमारी मस्जिदों में हालात कैसे हैं किसी से मख्फी नहीं है। 200 बंदों की क्लास होती है, एक कारी साहब होते हैं। अब आधा घंटा टाइम होता है, अगर आधे घंटे से 2 मिनट भी ऊपर जाए तो माइक मस्जिद के अंदर आके शोर डालना शुरू कर देती हैं। मौलवी साहब ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਹੀ ਲੱਭਿਆ ਸੀ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੀਨ ਸਿਖਾਉਂਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ नहीं पता बच्चे का स्कूलों लेट हो रहा है। वो माँ अपने बच्चे को मस्जिद में भेज रही है, उसकी कंडीशन क्या थी कि उसने कई बार बच्चे ने अंदर ही पेशाब किया होता है। माँ उसी तरह जो है बच्चे को भेज देती है। वो कहती है कि जा जा मुँह भी मस्जिद में जाके धो लेना। और हालत क्या होती है, बच्चा आ रहा होता है और बच्चे के हाथ में वो सिपारा होता है कि जिसकी जो है वो 2 पहले सफ़े भी उखड़े हुए होते हैं। बच्चा रोता हुआ कारी साहब के पास आता है और आधे घंटे की क्लास में न कुछ उसके पल्ले पड़ता है और वापस घर जाता है। वही माँ जो बच्चे को इस हालत में मस्जिद भेजा था, अब वही माँ उस बच्चे को पकड़ती है, पकड़ के गुस्ल देती है, अच्छे कपड़े पहना के उसके यहाँ टाई भी लगाती है और उसको बैग और सारे उसके जो है वो बैग भी चेक करती है। रात को पूरी बैग की तलाशी ले लेती है कि मेरे बच्चे की रेजर, शार्पनर, कॉपी, पेंसिल कोई कम तो नहीं है, बच्चा मेरा स्कूल जाएगा उसे कोई प्रॉब्लम तो ना हो। देखें एक हाल वो भी देखें और एक हाल ये भी देखें कि हमने दीन के लिए कितना टाइम दिया और हमने अंग्रेज़ की तालीम के लिए कितना टाइम दिया। और बाद में माँ बाप की रीज़न क्या होती है कि मौलवी साहब हमारा बच्चा कहना नहीं मानता, मौलवी साहब हमारा बच्चा हमारे आगे बोलता है। तो मैं कहता हूँ इसमें मौलवी साहब का क्या कसूर है? तुमने जिसके लिए अपने बच्चे के लिए मेहनत की, अब तुम उसका रिजल्ट उठा के देखो। तुमने जिस स्कूल के जाने के लिए बच्चे के लिए मेहनत की उसमें तो उसके रिजल्ट ठीक है, तुमने उसके लिए उसे भेजा, उसके उठा के देखो, उसके 9th का रिजल्ट उठाओ तो 80% है, उसके मैट्रिक का रिजल्ट उठाओ तो जो है वो 19% है, उसके FA BA का रिजल्ट उठाओ तो A ग्रेड में है। तुम ये क्यों कहलौना उठा रहे हो कि मौलवी साहब हमारा बच्चा मेरी बात नहीं मानता? तो मैं कहता हूँ कि अम्मा जान आपकी बात मानना ये किसी फिजिक्स और केमिस्ट्री और मैथ ने नहीं बताना था कि माँ का मकाम क्या है। कोई बायोलॉजी ये नहीं बताती कि बाप का मकाम क्या है, कोई मैथ ये नहीं बताती कि बाप किस हस्ती का नाम है। ये तो रब का कुरान बताता है या मुस्तफ़ा का फरमान बताता है, ये तो रब का कुरान बताता है या मुस्तफ़ा की मीठी बोली ने बताना था कि माँ वो है कि जिसके बारे में हुक्म है खबरदार माँ के आगे कुछ नहीं कहना। और बाप किस हस्ती का मकाम है ये तो हमारे नबी ने बताना था, ये तो हमारे प्यारे इस्लाम ने बताना था कि खबरदार एक बार सुबह उठते हुए तुम बाप की तरफ मुस्कुराहट से देख लेना, अल्लाह तुझे मकबूल हज का सवाब अता। आप खुद देखें, तस्वीर का ये भी रुख देखें
اور تصویر کا وہ بھی رخ دیکھیں اور رونگٹے کھڑے ہوتے ہیں کہ ہمارے ہاں کس طرح کی حالت ہے اور دین کے ساتھ ہم کس طرح کا فروال کر رہے ہیں، اور ہم اپنے بچے کو دین کا مجاہد نہیں بناتے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کے اندر بھی اور ہمارے والدین کے اندر بھی وہ جذبہ عطا فرمائے، جب ہمارے والدین کے آج بھی میں یہ نہیں کہتا، یہ کرونا سے پہلے ایک سکول کے اندر پروگرام تھا، اینول فنکشن تھا، تو وہاں سارے والدین بیٹھے تھے، تو میں نے وہاں پہ کہا، میں نے کہا میں یہ نہیں کہتا کہ ماں محنت نہیں کر رہی، ماں محنت کر رہی ہے، ابھی بھی 24 گھنٹے میں 20 گھنٹے کی ڈیوٹی ماں دیتی ہے، لیکن دیکھیں آج کی ماں محنت کرتی ہے۔ ماں کا ایک اور بھی سوال ہے کہ دیکھو یہ مولوی صاحب 80 کہنے ہیں بچہ نماز ہی نہیں پڑھتا، دیکھیں ماں اگر چاہے تو بچے کی ضرورت نہیں ہے اسکول سے چھٹی کر لے، ماں اگر چاہے تو بچہ ٹیوشن سے چھٹی نہیں کرتا۔ میں کہتا ہوں آج کی ماں بھی محنت کر رہی ہے، آج کی ماں محنت کرتی ہے کہ میرا بچہ اسکول سے چھٹی نہ کرتے، کل کی ماں بھی محنت کر رہی تھی، مالک فرید کے نماز کے دن قریب ہے، فرید کا سجدہ جو ہے سبحان اللہ، سجدہ قضا ہونے نہ پائے۔ فرید کی ماں جناب بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ، ماں جائے نماز پہ کھڑا کرتی، شکر کی پوڑیاں نیچے رکھ دیتی، اور جب نماز پڑھتا تو مصلی اٹھا کے کہتی فرید دیکھ اللہ نے تیرے لیے شکر بھیجی ہے۔ چند دن گزر کے ایک دن ماں کسی کام کے لیے باہر گئی اور اس کے ذہن میں خیال آیا او ہو آج تو شکر بھی نہیں رکھی، اور ہاتھ اٹھا دیے، مالک میں نے تیرے لیے فرید کو تیار کیا تھا، آج راز رکھ لینا، اگر فرید کو شکر نہ ملی ہو سکتا ہے فرید بدزن ہو جائے۔ آج بابا فرید مسجد پہ آتے ہیں، جائے نماز پہ کھڑے ہوتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، جب ماں گھر پہنچتی ہے فرید نماز پڑھ لی، کہا ماں جی پڑھ لی، کہا شکر ملی، کہا ماں جی آج تو شکر کا ذائقہ کچھ نہیں آتا تھا، سبحان اللہ، آج تو سبحان اللہ، شکر کا انداز ہی کچھ نرالا تھا۔ آج کی ماں بھی محنت کر رہی ہے، کل کی ماں بھی محنت کرتی تھی۔ یہ تھوڑا سا ٹائم پیریڈ ہے، ہم سب نے مرنا ہے، آخرت کے لیے بھی تیاری کرنی ہوگی۔ کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ شاید میں جوان ہوں تو جوانی میں مجھے موت نہیں آئے گی، جوانی میں بھی لوگ چلے جاتے ہیں، بچپن میں بھی چلے جاتے ہیں۔ خوش قسمت شخص وہ ہے جو دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنی آخرت کی فکر کرتا ہے اور اپنی آخرت کو یاد رکھتا ہے۔ وہ شخص کبھی بھی دنیا کے اندر جو ہے وہ پریشان نہیں ہوتا، جو اپنی آخرت کو نہیں بھولتا۔ آخری بات کر کے میں پھر اجازت چاہوں گا۔ جناب حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ توبہ کرنے سے پہلے فرماتے ہیں کہ میں سونے کا کام کیا کرتا تھا۔ بچے وہی بات سنیں، میں آپ کے لیے بیٹھا ہوں یار، آپ کہتے ہیں تو بند کر دیتے ہیں۔ دیکھیں نا میں اتنا سفر کر کے میں صرف آپ کے لیے بیٹھا ہوں، تو اگر آپ میری بات ہی نہ سنیں گے تو پھر میرے آنے کا فائدہ تو نہیں ہے۔ بڑی مہربانی بچے، صرف میں سبحان اللہ، میں آپ لوگوں کا ذوق دے کے میں نے یہ کہا صرف آخری بات، میری آخری بات سن لیں انشاءاللہ میں ختم کروں گا۔ ہاں بالکل۔ جناب حسن بصری فرماتے ہیں کہ میں سونے کا کام کیا کرتا تھا تو مہنگا سونا بناتا تھا، تو بادشاہ کے پاس، میرے خیال سے ایکو ڈبل ہو رہی ہے بغیر مائک کے، آپ کو بات صحیح سمجھ آئے گی۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں سنارے کا کام کیا کرتا تھا اور میں سونا اتنا مہنگا بناتا تھا کہ عام بندے کے خریدنے کی بس کی بات نہیں ہوتی تھی۔ فرماتے ہیں میں بغداد کے اندر سونا بنایا اور مصر کے اندر جو بادشاہ تھا میں اس کے پاس پہنچا اور میں نے وزیر کو کہا میں بادشاہ کو ملنا چاہتا ہوں، تو وہ بادشاہ اس کا وزیر کہنے لگا کہ بادشاہ تو بھی آپ کو نہیں مل سکتے، وہ تو اپنے گاؤں گئے ہیں۔ تو وہ کہنے لگا مجھے گاؤں لے چلو، میرے پاس قیمتی سونا ہے، ہو سکتا ہے چور مجھے رستے میں ہی پکڑ لیں۔ وزیر کہتا ہے میں اسے لے کے گاؤں میں پہنچا تو اس نے کہا رکو ابھی یہاں پہ کچھ رسم ہونے لگی ہے، جب رسم سے